बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेहद दरूद व सलाम प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके आले तहार पर। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद मुमताज़ मुनस। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज पाकिस्तान की सियासत के हवाले से ये एक बात करने से पहले मैं सैलाब ज़दगान की तरफ पूरी कौम की तवज्जो मबजूर करवाना चाह रहा हूँ कि बदकिस्मती से हमारे सैलाब ज़दगान भाई जो हैं, जो बारिशों से मुतासरा हैं, खुसूसन बलूचिस्तान में और सिंध में, अभी भी उनकी हालत नहीं सुधरी। उनके इलाकों से पानी नहीं उतरा, उनको खाने की, और अब मौसम तब्दील होने के बाद वहाँ प्रॉपर ठंड हो गई है, उन्हें बिस्तरों की अशद ज़रूरत है। जो मुखय्यर हज़रात उनके लिए काम कर रहे थे, उनसे मेरी इल्तिजा है कि अपने सैलाब ज़दगान भाइयों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम करें। अभी उनको आपकी बड़ी ज़रूरत है, आपकी मोहब्बतों की ज़रूरत है। इसी तरह जो हमारी वफाकी गवर्नमेंट को पैसे मिले थे बाहर से, जो फंड्स मिले थे, उनका अल्लाह के नाम से सही इस्तेमाल कर लें, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट से तो हम ये अपील भी नहीं कर सकते कि बराए करम सैलाब ज़दगान के फंड्स को सही तरीके से इस्तेमाल कर लें, कि उन्होंने 11 अरब की करप्शन का जो मरकज़ी मुल्ज़म था, उस शर्जील इनाम मेमन, उस साहब को सैलाब ज़दगान की बहाली कमेटी का सरबराह लगा दिया है। मैं तो कम से कम शर्जील इनाम मेमन से यह तवक्को नहीं करता कि आप सही उसका इस्तेमाल करें, इसलिए मैं उनसे अपील भी नहीं कर रहा। मैं तो वफाकी हुकूमत से और मुखय्यर असरात से अपील कर रहा हूँ कि अपने सैलाब ज़दगान भाइयों को मत भूलिएगा, अभी उनको हमारी मोहब्बतों की बड़ी ज़रूरत है। सियासी खबरें दो हैं। पहली खबर यह है कि मुस्लिम लीग नून को मौजूदा शिकस्त के बाद मुस्लिम लीग नून में बड़े पैमाने पर तोड़ फोड़ शुरू हो गई है। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान मुल्क भर में मायूस हैं। पीपल्स पार्टी जैसी जमात 2 सीटें जीत गई, एक सिंध से और एक पंजाब से, और बाकी जमातें देखें। ये जो इलेक्शन था, ये ऐसे ही नहीं था कि ज़िमनी इलेक्शन हो गया और लड़ लिया गया, ऐसे नहीं था। मेरी पूरी कौम को याद है, इस पे पीडीएम के प्रॉपर इजलास हुए। हर जमात ने अपने अपने हिस्से में सीटें ली कि हम ये लड़ेंगे, हम ये लड़ेंगे और हम ये लड़ेंगे। ये सीटें उन्होंने ली, और पीपल्स पार्टी ने मुल्तान वाली सीट नहीं ली थी। ये तो ज़ैन कुरैशी साहब ने एमपी का इलेक्शन लड़ने के लिए सीट खाली की और बाद में अपनी मोहतरमा बहन को लड़ाया तो वो इलेक्शन हार गए। ये तो पीपल्स पार्टी को एक और एज मिल गया, वरना इलेक्शन में किसी भी सूरत पर ये सीटें तय थी कि पीटीआई के उम्मीदवार से जहां डबल से ज़्यादा वोट पीडीएम के पास है, वहां इलेक्शन लड़ा जाए, और इन्होंने जीती जिताई सीटें ली और ये इलेक्शन हार के बैठ गए। इस पर नून लीग में बड़ी ले-दे हुई है। जो लंदन में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने इजलास तलब किया है, उसमें उसकी वजूहात तलब की गई हैं, उस पर प्रॉपर एक इजलास बुलाया गया है, प्रॉपर उस पर कमेटी बना दी गई है। लेकिन जो 2 बड़ी वजूहात ये निकली हैं, एक तो एन इलेक्शन कैंपेन जब अरूज पर थी तो मरियम साहबा बाहर चली गई, और मोहतरमा मरियम नवाज साहबा को शायद बाहर नहीं जाना चाहिए था। वो अपने इन तमाम हलकों में एक एक जलसा करके जाती तो बेहतर रिजल्ट मिल सकता था। और हमजा शहबाज साहब घर से नहीं निकले, लाहौर में मौजूद थे, घर में मौजूद थे और बिल्कुल फ्री थे। और अब उस सिलसिले में मेरे एक इंतहाई करीबी भाई हैं जो नून लीग के बड़े जाले कारकुन हैं, उन्होंने भी पोस्ट लगा दी है कि नून लीग की आपस में घर की लड़ाई ने नून लीग का सत्यानाश कर दिया है। ये हालात हैं पीएमएल-एन के। मेरी एक मियाँ नवाज शरीफ साहब के इंतहाई करीबी साथी से एक लंबी नशिस्त हुई, तो उनका कहना यह था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब बहुत जल्द पाकिस्तान हो गए, कम से कम इलेक्शन से पहले ज़रूर पाकिस्तान होंगे, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ साहब के बगैर उनके बकौल भी इलेक्शन नहीं जीता जा सकता। तो इन हालात में पीएमएल-एन कहाँ खड़ी है, उनके कारकुन मायूस होकर कहाँ खड़े हैं, ये एक बड़ा अहम इस वक्त क्वेश्चन मार्क है पीएमएल-एन की क़यादत पर और उनके कारकुनान पर, कि अब वो अपनी पार्टी को किस तरफ जाना जा रहे हैं। लेकिन उस सिलसिले में एक बहुत अच्छी तजवीज़ पीएमएल-एन के दोस्तों के लिए मौजूद है। वो कहते हैं कि इसको पीएमएल-एन रहने दें, इसको पीएमएल-एन यानी कि मुस्लिम लीग नवाज बनाने की बजाय आप अगर इसको मुस्लिम लीग नेशन बना दें और अपने घर से निकलकर बाहर होते दें और पूरे पाकिस्तान में जमात का वर्क करें, जो जमात पहले इस मुल्क में 2/3 अक्सरियत हासिल कर चुकी हो, उसकी इतनी बुरी हालात
سمجھ سے باہر ہے. اس لیے اب مسلم لیگ نواز کو مسلم لیگ نیشنل بننا ہوگا تاکہ بہتر انداز میں ملک میں کام ہو سکے. ناظرین کرام، خبر اب آپ کو دینا چاہ رہا ہوں کراچی سے. پاکستان میں وہ سیاسی جماعت جو پوری دنیا میں ایک دہشت گرد جماعت کے طور پر پہچانی جاتی ہے، جسے عرف عام میں ایم کیو ایم کہا جاتا ہے، جو ایم کیو ایم کے قائد نے پاکستان میرے اس وطن عزیز کے بارے میں بکواسیات کی، لغا بکا نعرے لگائے، میری اس مٹی کے خلاف، میرے اس وطن کے خلاف جو اس نے ہرزہ سرائی کی، وہ تو اپنے انجام کو پہنچ گیا. اب مجھے نظر آ رہا ہے کہ ان کی پارٹی بھی اپنے انجام کو پہنچنے والی ہے. جی ناظرین کرام، گزشتہ سینٹ کے انتخابات میں کامران ٹسوری کو ان کے اس وقت کے کنوینئر صاحب ٹکٹ دینا چاہ رہے تھے کہ یہ سینٹ کا الیکشن لڑ لیں، لیکن انہیں کسی صورت ٹکٹ نہیں دیا گیا اور یوں ایم کیو ایم کے مزید بٹوارے ہو گئے. اور ان بٹواروں کے اینڈ میں اب یہ ہوا ہے کہ اب دوبارہ جا کر کامران ٹسوری صاحب نہ صرف ڈپٹی کنوینر بن گئے بلکہ گورنر سندھ بن گئے. اور گورنر سندھ بننے کے بعد اب وہ پارٹی کے اجلاسوں کی صدارت کر رہے ہیں. اور گورنر سندھ بنتے ہی ان کے گروپ کا جو پارٹی کے اندر گروپ ہے، ان میں وسیم اختر صاحب نے کل کامران خان صاحب کو 2 ٹوک انٹرویو میں کہہ دیا کہ ہم تو اپنے مقدمات ختم کرانے کے لیے آئے تھے. شہباز شریف کے مقدمات ختم ہو گئے، محترمہ مریم صاحبہ کے مقدمات ختم ہو گئے، حمزہ شہباز کے مقدمات ختم ہو گئے، باقی سب کے ختم ہو گئے، مولانا فضل الرحمان کے گروپ کے مقدمات ختم ہو گئے، ان کو وزارتیں مل گئی، یہ سب مزے کر رہے ہیں. اور ہمارے دفتر ابھی تک ہمیں نہیں ملے. اور اس میں وسیم اختر صاحب نے ایک بڑی مزاقہ خیز بات کی کہ جی ہمیں تو تالیاں مارنے والے مقدمے بھی ابھی تک ہمارے ختم نہیں ہوئے. ان تالیاں مارنے والوں پر اللہ کی لعنت. وہ تالیاں کس پر ماری جا رہی تھی؟ جب الطاف حسین بکواس کر رہا تھا، پاکستان کے خلاف نعرے لگا رہا تھا اور پاکستان کے خلاف بھونک رہا تھا اور ہرزہ سرائی کر رہا تھا، آپ لوگ تالیاں مار رہے تھے. ان پہ آپ کو پابند سلاسل ہونا چاہیے، ان پر آپ پر غداری کے مقدمے ہونے چاہیے. آپ کو ایوانوں کی بجائے اور وزارتوں میں بیٹھنے کی بجائے آپ کو جیلوں میں ہونا چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ان مقدموں سے ابھی تک ہماری ضمانت نہیں ہوئی. ان کا موقف یہ ہے ایم کیو ایم والوں کا کہ ہمارے ساتھ طے کیا گیا تھا کہ آپ کے دہشت گردی کے تمام مقدمات ختم ہوں گے، آپ کے ملک دشمنی کے تمام مقدمات ختم ہوں گے، آپ کو پاکستان کے خلاف بھونکنے کے آپ کے جتنے مقدمات ہیں سارے ختم ہوں گے. وہ ہمارے مقدمات ختم نہیں کیے جا رہے. پھر ان کا دوسرا بڑا مطالبہ ہے کہ دفاتر کا. ناظرین کرام، وہ جگہ جس پاکستانی نے دیکھی ہے، میں نے دیکھی ہے جہاں ایم کیو ایم کے دفاتر تھی. ایم کیو ایم کیونکہ ایک دہشت گرد بھتہ خور جماعت ہے، بوریوں بند لاشوں کی سیاست کرنے والی جماعت ہے، بھتہ لینے والی جماعت ہے، اس لیے ان کے دفتر بھی بھتے تھے. ان کے دفتر سرکاری پارکوں میں موجود ہیں، سرکاری بلڈنگوں میں موجود ہیں، ان کے پارک غریبوں یتیموں کی جگہ پر موجود ہیں، پارک میں موجود ہیں اور سرکاری لینڈ پہ موجود ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو 6-7 آپ کے ووٹ دے کر آپ کی مرکزی گورنمنٹ کی سپورٹ کی ہے، ہمیں وہ دفتر واپس ملنے چاہیے. بالکل نہیں ملنے چاہیے. ان دہشت گردوں کو، ان بھتہ خوروں کو سرکاری املاک پر اگر آپ نے اجازت دینی ہے، پھر میری وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب سے التجا ہے کہ وہ اور کسی کو نہ صحیح کم از کم اپنی جماعت کو تو پھر آرڈر جاری کر دے کہ پاکستان کے تمام پارکوں پر وہ قبضہ کر کے پی ایم ایل این کے دفتر بنا دیں. اگر آپ نے ایم کیو ایم کے بدماشوں کو وہ سرکاری جگہوں پر دفتر دینے ہیں. اس لیے ہمیں سوچنا ہوگا، ہمارے حکمرانوں کو سوچنا ہوگا کہ ہمارے پاکستان میں اکلوتا مسئلہ آرمی چیف کی تعیناتی نہیں ہے. اس ملک میں لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، افلاس سے مر رہے ہیں، کھانے کو روٹی نہیں ہے، علاج کے پیسے نہیں ہیں، پینے کا صاف پانی نہیں ہے، بچوں کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے. مہنگائی نے، بجلی کے بلوں نے عوام کا جینا محال کر دیا ہے. اور سب سے بڑھ کر حکمرانوں کے جو موجودہ اللے تللے ہیں، انہوں نے عوام کو مایوس کر دیا ہے. اب ڈر ہے کہ کہیں عوام خود سے سڑکوں پر نہ نکل آئے. اس لیے میری اس ملک میں بہتر سوچنے والوں کے لیے درخواست ہے کہ اس پاکستان کے لیے بہتر سوچیں، اس ملک کے لیے بہتر سوچیں اور اس غریب عوام کے لیے بہتر سہولیات فراہم کریں. پاکستان زندہ باد.